मुस्लिमीन भागीदारी परिवर्तन मोर्चा का हिस्सा है और हम ये तय किए हैं कि अगर उत्तर प्रदेश की जनता हमको सत्ता देती है तो इंशाअल्लाह ताला बाबू सिंह कुशवाहा साहब इसके पहले मुख्यमंत्री होंगे 2.5 साल के लिए और 2.5 साल के लिए एक दलित समाज से किसी को 2.5 साल के लिए मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। और साथ ही साथ ये भी तय पाया कि इसमें 3 डिप्टी चीफ मिनिस्टर होंगे, जिसमें अल्पसंख्यक समाज के एक मुसलमान होंगे और 2 पिछड़ा समाज के रहेंगे। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप सामाजिक न्याय के लिए और अपने हुकूक के लिए, और मजलिस की जो लड़ाई है वो हिस्सेदारी की लड़ाई है। मजलिस हिस्सेदारी की लड़ाई में आपको राजनीति से के साथ साथ शिक्षा में, रोजगार में, ठेकेदारी में हिस्सा दिलाना चाहती है और खास तौर से गरीब, कमजोर, मजलूम, दलित, पिछड़ा, अति पिछड़ा और अल्पसंख्यक समाज के मुसलमानों को उनका हिस्सा मिलना चाहिए। ये हमारी कोशिश है। और जो मजलिस पर इल्जाम लगाते हैं कि ध्रुवीकरण की राजनीति करते हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने क्या बयान दिया। उन्होंने क्या कहा था कि हाँ मैं ब्राह्मण हूं, और अंग्रेजी में मीडिया ने लिखा कि उन्होंने कहा कि ब्राह्मण इज नॉट अ कास्ट, इट इज अ सुपीरियर वे ऑफ लिविंग। मैंने आला दर्जे की लिविंग का उन्हें बात की। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से जब मीडिया के एक जर्नलिस्ट ने सवाल किया कि आपकी कास्ट के बारे में, तो कहा, क्या कहा मुख्यमंत्री में कि हाँ मैं उससे, मेरा उससे ताल्लुक है, उसमें ये कोई बुरी बात नहीं है। तो हम पर उंगलियां क्यों उठाई जाती है? मगर इन दोनों का, मुख्यमंत्री का बयान और डिप्टी चीफ मिनिस्टर का बयान, ये बताता है, वो ये समझाता है आप लोगों को कि आपको समझने की जरूरत है कि जो जहां है उसी में खुश रहे। यानी अगर कोई दर्जी का बेटा है तो कभी ख्वाब न देखे कि वो डीएम बन जाए। अगर कोई नाई का बेटा है तो कभी ये ख्वाब न देखे कि वो जर्नलिस्ट बन जाए। अगर कोई राइन की बेटी है तो वो कभी ख्वाब न देखे कि उस देश की प्रधानमंत्री बन जाए। अगर कोई अंसारी का बेटा है तो वो कभी ख्वाब न देखे वो कामयाब बिजनेसमैन बन जाए, क्योंकि उसको जेल में डाल दिया जाता है गोश्त बेचने पर। और अगर कोई अंसारी की बेटी है तो कभी ख्वाब न देखे वो डॉक्टर बने। मैं आपसे ये अपील कर रहा हूं कि आपको ये ख्वाब देखना है और तमाम पिछड़े कमजोर समाज को आगे बढ़ना है। बीजेपी के डिप्टी चीफ मिनिस्टर, बीजेपी के मुख्यमंत्री का यह बयान ये बताता है कि स्टेटस को रखना चाहते हैं। हम स्टेटस को नहीं रखना चाहते। और फिर वहीं पर आप आ जाइए, इस विधानसभा में, चांदपुर की विधानसभा में, मैं आपको बता रहा हूं कि यहां पर सिर्फ 6 गवर्नमेंट स्कूल है और उसमें 8 क्लास के बाद कुछ है ही नहीं। क्या बोलते हैं अखिलेश यादव इसके ऊपर, समाजवादी के नेता? आप तो 5 साल मुख्यमंत्री थे, आपने क्या किया? क्या आपका समाजवादी का प्रत्याशी ये कह रहा है कि मैं वहां स्कूल में फर्नीचर जलाऊंगा? क्या अखिलेश यादव स्कूल की बात करते हैं, अस्पताल की बात करते हैं? नहीं, कहेंगे कि आंख बंद करके वोट डालो। अरे आंख बंद करके वोट डालने से क्या हमको हासिल हुआ? वहीं पर आप जानते हैं मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, 8वीं जमात 8th क्लास के आगे क्यों तालीम हासिल नहीं करेंगे लोग? आप क्या समाजवादी की नीयत यह है कि नौजवान बच्चे विधायक जी के पास जाएं और खैनी खाएं? क्या वो तो यही चाहते हैं कि आप दरी बिछाएं, आप कुर्सियां जमाएं, क्योंकि वो जानते हैं कि दरी बिछाने और कुर्सियां जमाने के लिए आपको ज्यादा तालीम की, शिक्षा की जरूरत नहीं है। मगर हम आपसे कह रहे हैं कि आपको शिक्षा मिलेगी और हम दिलाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आप यासिर मियां को तायीद करिए, उनके हक में मतदान करिए 14 तारीख को। आप देखिए तब्दीली आएगी चांदपुर विधानसभा में। और वहीं पर हम आपको ये भी बताना चाह रहे हैं कि 36 लाख की आबादी बिजनौर जिले की है और उसमें सिर्फ 2 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है और करीब 64 PHCs है। तो कहां जाएगा गरीब अपने इलाज के लिए? इस पर कोई नहीं बात करते बसपा वाले, इस पर कोई नहीं बात करते सपा बीजेपी वाले। कितनी बड़ी जिले में इतनी बड़ी आबादी है और 2 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, 60 के करीब आपके PHCs है। कहां पर जाएंगे गरीब अपना इलाज कराने के लिए? 2017 से यहां पर कोई गवर्नमेंट कॉलेज नहीं खोला गया। मैं इन मसलों को क्यों उठाता हूं? क्योंकि अति पिछड़ा समाज, गरीब, मजलूम, अल्पसंख्यक समाज के मुसलमानों के लिए बहुत जरूरी है शिक्षा और अस्पताल। क्योंकि गरीबी के जो साइकिल है उसमें गरीब पिस जाता है इन चीजों में। वो पढ़ाना चाहता है अपने औलाद को, स्कूल नहीं मिलता, उसके पास इतने पैसे नहीं है।
بیمار پڑتا ہے تو قرضوں میں چلا جاتا ہے. اسی لیے ہم پر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں, ہم پر الزامات لگائے جاتے ہیں, ہماری جان لینے کی کوشش کی جاتی ہے, ہماری زبان کو بند کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, ہم پر گولیاں چلائی جاتی ہیں. کیوں گولیاں چلاتے ہیں ہم پر؟ کیونکہ ہم غریب مظلوم عوام کی حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں. ہم کسی کی غلامی کی بات نہیں کرتے. ہم یہ نہیں کہتے کہ دری بچھاؤ. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تم دری نہیں بچھاؤ گے, تم ڈی ایم بنو گے, تم کلکٹر بنو گے, تم ڈاکٹر بنو گے, تم سب سے بڑے نیتا بنو گے, تمہاری لیڈرشپ بنے گی, تم قائد بنو گے, تم اس دیش کے پردھان منتری بھی بن سکتے ہو. اور اسی لیے ہم پر گولیاں چلاتے ہیں, مگر گولیاں چلانے والے ہماری زبان کو بند نہیں کر سکیں گے. اور یہ آپ ہی کی دعائیں تھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو ایک نئی زندگی بخشی. ہم نے 6.5 فیٹ کے قریب سے ہم نے اپنی موت کو دیکھا, مگر ہمارا وقت نہیں آیا تھا. میں چاندپور کی جنتا سے اپیل کر رہا ہوں کہ جن لوگوں نے ہم پر گولیاں چلائی, آپ ان کا جواب ووٹ سے دیجئے. جو نفرت کا پیغام پھیلا رہے ہیں, آپ محبت سے کریے, محبت کو عام کریے. اور میں یہ بھی آپ کے سامنے رکھنا بے حد ضروری سمجھتا ہوں کہ سماجوادی پارٹی نے کیسے کیسے پرتیاکشی کو امیدوار میدان میں اتارا ہے. ان تمام کا تعلق سنگھ پریوار سے ہے, حسن پور سے, پرتاپ گڑھ سے, رانی گنج سے. کون ہے لوگ اور کیوں سماجوادی ان کو اپنا پرتیاکشی بنا رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے ووٹ کی اہمیت نہیں ہے. وہ جانتے ہیں کہ آپ قیدی ہیں اور آپ کو ڈرایا جائے گا کہ بی جے پی کو ہرانا. یقیناً ڈرائیے بی جے پی کو, یقیناً ہرائیے بی جے پی کو. اس لیے تو ہم نے کہا کہ بابو سنگھ کشواہا کو مکھیہ منتری بنائیں گے انشاءاللہ. مگر کیا آپ کو ڈرا ڈرا کر اس طرح سے استعمال کیا جائے گا؟ ہم نے یاسر میاں کو اپنا کینڈیڈیٹ بنا ہے, اور اگر چاندپور میں اگر کوئی ایک ہی چاند ہے اس کا نام یاسر میاں ہے. اس کو آپ اپنی تائید کریے, سرپرستی کریے. ایک نوجوان ہے, قابل ہے, جو آپ کے خادم بن کر جو آپ کی خدمت میں لگا ہوا رہے گا. اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کا نقصان مت کریے. آپ نے 2014 میں, 2017 میں, 2019 میں بسپا کو, سپا کو, کانگریس کو ووٹ دیا. کیا ملا آپ کو؟ کیا بی جے پی کو روک پائے آپ؟ آپ ووٹ دینے والے بن رہے, ووٹ لینے والے نہیں بن رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے, میری آپ سے اپیل ہے کہ ووٹ لینے والے بنیے. ایک نوجوان قابل پرتیاکشی آپ کے ساتھ میدان میں ہے. وہیں پر آپ دیکھیں گے کہ بی ایس پی کا رول کیا رہا. بی ایس پی کا پرتیاکشی بولتا ہے کہ مسلمان مجھے ووٹ دو. کس بنیاد پر؟ میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ایک قابل کو ووٹ دیجئے جو آپ کی لڑائی لڑے گا, جو آپ کا نیتا بنے گا. کیا بسپا نے پارلیمنٹ میں CAA, NPR, CAA, ٹرپل طلاق پر کیا رول تھا؟ بتاؤ بی ایس پی والوں, کہاں گیا تمہارا ووٹ؟ تم نے کس کی تائید کی تھی؟ اس پر جواب دو. اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ڈگری کالج اس ودھان سبھا میں ایک ہی ہے, کوئی مہیلاؤں کے لیے کالج نہیں ہے. اور یہاں پر روڈ ہے, ایسا لگتا ہے کہ جو چاند میں کھڈے ہیں اس طرح کے روڈ ہیں. مجھے یاسر نے تصویر دکھائی, میں نے کہا یہ تالاب ہے, تو یاسر نے کہا نہیں تالاب نہیں ہے, یہ روڈ ہے. تو ہر اعتبار سے آپ کی چاندپور کی ودھان سبھا میں کوئی وکاس کا کام نہیں ہوا. اس لیے نہیں ہوا کیونکہ جس کو ودھائک کے لیے آپ نے ووٹ دیا, جو پرتیاکشی ہے, انہوں نے کبھی بھی اس ودھان سبھا کی ڈیولپمنٹ وکاس کا کام نہیں کیا. میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ لوگ ایک ہو کر مل کر بھاگیداری پریورتن مورچہ کے حق میں اپنی متدان کریں. اور 14 تاریخ کے دن چاندپور کی جنتا سے اور سب سے میں اپیل کر رہا ہوں کہ مجلس کے امیدواروں کو آپ کامیاب کریے. یہ حصہ داری کی لڑائی ہے. ایک بیداری پیدا ہو چکی ہے نوجوانوں میں. میں ہمارے بزرگوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو میرے چہرے میں آپ کا بیٹا نظر آتا ہے, آپ کا بھائی نظر آتا ہے, آپ کا چاچا نظر آتا ہے, تو میری ان باتوں پر غور سے سنیے, اپنے آپ سے سوال کریے. میں جو مدعے اٹھا رہا ہوں کیا اس کا تعلق آپ کی زندگی سے نہیں ہے؟ کیا ہمارے نوجوان بچوں کے مستقبل کا اس سے تعلق نہیں ہے؟ اگر آج آپ مجلس کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے تو یقیناً آپ کی اہمیت بڑھے گی, آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ کو ڈر کر نہیں, امید کے نام پر آپ مجلس کا ساتھ دیجئے. اور میں آپ کا بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا آپ تک اپنی بات پہنچانے کا. 14 تاریخ کے دن صبح میں اپنے گھر سے نکلیے, جہاں مجلس کے پرتیاکشی ہیں ان کو پتنگ کے نشان پر ووٹ لگائیے, جہاں پر بھاگیداری پریورتن مورچہ کے پرتیاکشی ہیں ان کا جو سمبل ہوگا اس کو دیکھ کر ووٹ ڈالیے, اور ایک اتر پردیش میں ایک نئی تاریخ رقم کریے, اور اپنی شناخت کو بچائیے. اپنی تمام